हज़ारात को नौज़ बिल्लाह जाहिल बेवकूफ नए नए वीडियो बनाते हैं, नई नई बातें लोगों में फैला रहे हैं कि खबर के पुजारी हैं, खबर के पुजारी हैं, खबर। अरे रमेश, तू कभी आया ही नहीं दरगाह को? यहाँ पूजा होती या फातिहा होती ते को मालूम ही नहीं। बात समझ रहे आप? यहाँ पूजा होती या फातिहा होती या जालिम को मालूम नहीं, बाहर बैठ के पुकारता है खबरों पे पूजा होती है। भाई ये फोटो किसकी है बोला? ये किसकी फोटो? ये सूर्य अन्ना के भाई की है, सूर्य अन्ना के दादा की। सूर्य अन्ना मतलब अन्ना दरगाह में जो है ना, दरगाह के हाँ, मुजावर है? जो बैठे हुए ना, अच्छा सामने इनके मुजावर। दादा। बेवकूफ नए नए वीडियो बनाते हैं, नई नई बातें लोगों में फैला रहे हैं कि खबर के पुजारी हैं, खबर के पुजारी हैं, खबर। दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो हमारे वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे लेटेस्ट नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सकें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, साथियों, कैसे हैं आप लोग? आपका भाई सैयद नौशाद फिर एक नई वीडियो के साथ। आज मैं जो वीडियो बता रहा हूं आप देखकर दंग हो जाएंगे, हैरान हो जाएंगे। ये वीडियो है हैदराबाद शहर की, एरिया का नाम चादर घाट है और यहाँ पर एक मज़ार है जिस पर हज़ारों की पब्लिक रोज़ाना आती है। जुमरात और जुमा के दिन तो बेहिसाब, ख़वातीन तो पूछे मत, इतने हज़ारों लोग यहाँ पर आते हैं। तो मैंने सोचा कि भाई ये कौन है, क्या है, किसकी मज़ार है, तो तहक़ीक़ कर लेते हैं। तो जब मैंने देखा कि मज़ार के जो मुजाविर है वो एक गैर मुस्लिम है और फिर मैंने देखा कि वहाँ पर कुछ तस्वीर लगी हुई हैं और मैंने दरियाफ्त किया तो लोगों ने कहा कि ये सूर्य अन्ना के बाप दादा की तस्वीर है जिस पर फूलों के हार लगे हुए हैं और अंदर भी बहुत सारी तस्वीरें हैं। और इस मज़ार में ख़वातीन का हुजूम पूछो ही मत। मर्द हजरात अपनी बेगमों को, बीवियों को, बहनों को, बेटियों को, माओं को लेकर आते हैं इस मज़ार में और समझते हैं कि इस मज़ार वाले की, इस खबर वाले की दुआ या फिर इसकी करामत से इनकी मुसीबतें और परेशानियां दूर होती हैं। लेकिन बहुत ही बड़े धोखे में हैं लोग, खसारे में हैं, नुकसान में पड़ने वाले हैं। ये खबर किसकी है ये तो कोई नहीं बता पाएगा क्योंकि खबर का जो मुजाविर है वो एक गैर मुस्लिम है। तो सोचो ज़रा खबर किसकी होगी। ऐसे ही बहुत सारी खबरें हैं बनी हुई, खबरों पर मज़ारें बने हुए हैं हैदराबाद में, बहुत से मिल जाएंगे। जिधर भी नज़र फेरो आपको मज़ार ही मज़ार नज़र आएंगे, छिल्ले और चबूते नज़र आएंगे। और इस पर ये जो नया मज़हब है, नई कौम है, नया धर्म है, बरेलवी धर्म, और ये ख़ुद को मुसलमान भी समझते हैं और इस्लाम का ठेकेदार समझते हैं और ख़बर परस्ती को, ख़बर पूजा को ही दीन इस्लाम समझते हैं। लेकिन इस्लाम में दरगाह बनाने का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, बिल्कुल हराम है। ख़बर पर मेले लगाना, उसके ऊपर उर्स नज़र नियाज करना, चादरें बिछाना, फूल डालना और मज़ार बनाकर और उस मुर्दे से दुआ करना या करवाना, किसी भी तरह का काम हराम काम है, नाजायज़ काम है। और ये नाजायज़ काम को ये लोग समझते हैं कि बहुत नेकी का काम है, परहेज़गारी का काम है। और ये जो खबर में दफन है ये अल्लाह का वली है। पता नहीं इनको कहाँ से मालूम होता है कि ये अल्लाह का वली है। जब भी इनसे पूछा जाता है कि भाई आपके ऊपर क्या कोई अल्लाह के पास से वही आई है? क्या कुरान में अल्लाह ने कहा है कि जिन जिन लोगों को तुम अल्लाह के सिवा पुकारते हो ये अल्लाह के वलियाँ हैं? ये साबित नहीं कर पाएंगे। और जब कभी इनको कहा जाता है कि देखो अल्लाह को छोड़कर और लोगों को मत पुकारो, ये भी तुम्हारी तरह के इंसान थे जो मर चुके,
مر چکے سے یاد آیا کہ اکثر جہاں خبروں کی ہم تحقیق کر رہے ہیں، اسٹنگ آپریشن کر رہے ہیں، وہاں پر تو لاش ہی نہیں ہوتی ہے، بنا لاش کے نام سے ہی بناتے ہیں درگاہ، اور جہاں پر لاش ہوتی ہے کسی کی تو پتہ نہیں وہ کس کی لاش ہے، کون شخص ہے، کیسا انسان تھا، بس اس کے نام پہ قصے کہانیاں گڑے ہوئے ہیں۔ اور بریلوی جو عالم ہیں، حیدرآباد کے نقشبندی صاحب ہو، چاہے وہ فاروق خان رضوی، چاہے احسان قادری، چاہے طارق قادری، بہرحال جو کوئی ہے، یہ تمام لوگ قصے کہانیاں بتا بتا کر امت کو اس طرح گمراہ کر دیے ہیں کہ لوگ اللہ کو چھوڑ دیے اور خبروں کو پکڑ لیے، نماز کو چھوڑ دیے، حج کو چھوڑ دیے، زکوٰۃ کو چھوڑ دیے، صدقہ خیرات کو چھوڑ دیے اور مردوں کو پکڑ لیے۔ اور مردہ پرستی کا دھندا بہت ہی زور و شور سے چل رہا ہے۔ مسلمانوں پر آنے والی مصیبتیں اسی لیے ہیں کہ لوگوں نے اللہ کو پکارنا چھوڑ دیا ہے، اللہ سے دعا کرنا چھوڑ دیا ہے، اللہ کی عبادت کرنا چھوڑ دیا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مزار پر ہزاروں لوگ ڈیلی آتے ہیں اور اتنے ہی لوگ مسجد میں نظر نہیں آتے ہیں، صرف جمعہ چھوڑ کر باقی دنوں میں مسجد خالی ہوتی ہے۔ لیکن مزار کا دھندا ایسا ہے کہ ہمیشہ سدا بہار دھندا ہے یہ، اس میں تو پیسہ ہی پیسہ ہے۔ مزاور لکھپتی کروڑپتی بن جاتا ہے دیکھتے دیکھتے، کیونکہ اس دھندے میں کوئی خرچہ نہیں ہے، کوئی انویسٹمنٹ نہیں ہے، صرف لاش چاہیے۔ اگر لاش بھی نہیں مل سکتی ہے تو کسی مردے کے نام پر کہیں پر چبوترا بنا دے اور بس اس کی کرامتیں سنائے، لوگ دھڑا دھڑ آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ خبر پرستی کا دھندا جو ہے نا، اس کی ٹھیکیدار بریلوی مولوی ہیں جو آپ کو نظر آئیں گے بیانہ کرتے ہوئے کہ فلاں رحمت اللہ علیہ، برہان شاہ، موسیٰ سوہاگ، یہ سوہاگ، بس قصے ہی قصے، کہانیاں ہی کہانیاں ہیں۔ آپ اس سے آگے بڑھیں گے تو دیکھیں گے کہ ان کے جتنے بھی ملے ہیں، ان کو یہاں سے انکم ہوتی ہے، پیسہ ملتا ہے۔ جس مزار پر، جس قبر پر گراہ کم ہوتا ہے، وہاں پر ان کو بلا لیتے ہیں، پھر وہاں پر آنے کے بعد میں وہ مجمع کو جمع کر کے اتنی تعریفیں کرتے ہیں کہ بولتے ہیں کہ یہ فلاں رحمت اللہ علیہ کے صدقے میں آ جاؤ، تمہاری مصیبتیں پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ اور عام عوام، بھولی بھالی عوام، جس کو دین و اسلام کا ڈی تک معلوم نہیں ہے، زندگی میں کبھی قرآن کھول کے نہیں پڑھے، زندگی میں کبھی نبی کی حدیث نہیں پڑھے، کبھی زندگی میں صحابہ کی سیرت نہیں دیکھے، ایسے لوگ گمراہی کے باتوں میں آ کر خبر پرستی میں آتے ہیں، یہاں تک کہ وہ ایک مردے کو، ایک لاش کو اپنا مشکل کشا، غریب نواز، بندہ نواز مان لگ جاتے ہیں۔ اسی طرح سے کاروبار چلتا ہے ان لاشوں کا، ان مردوں کا۔ عداوت مجھے سے کیوں اتنی، میں تو قرآن کا داعی ہوں، رسول اللہ کا وارث، صحابہ کا سپاہی ہوں، مجھے ہے کفر سے نفرت، میں تو حق کا فدائی ہوں، زمانے کے ہر ایک ظالم، ہر جابر سے لڑتا ہوں، مجھے جو